नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे सभी जो यूट्यूब फैमिली के मेंबर्स हैं उन्हें अस्सलामु अलैकुम। आज मैं बहुत टाइम के बाद जो है वो वीडियो बना रही हूँ। वैसे तो टॉपिक्स बहुत सारे थे कि जिन पे हम बात कर सकते थे, लेकिन कुछ वक्त की कमी और मसरूफियत के बायस जो है वो बीच में काफ़ी जो है वो गैप आ गया। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो भी हमारे माशरे से ही जुड़ा हुआ है और मियाँ बीवी से रिलेटेड है। मेरी बहुत सी वीडियोस में आप जो हैं वो मियाँ बीवी से रिलेटेड ही बातें सुनते होंगे और मैं उन्हीं को ही ज़्यादातर, उन्हीं का ही जो मेरा मौजू है वो ज़्यादातर ज़ेर बहस है। और चूँकि मियाँ बीवी का जो रिश्ता है वो हमारे माशरे की बेसिकली बुनियादी एक इकाई है। हर रिश्ता, हर फैमिली, हर घर जो है वो इसी से ही बनता है, इसी से शुरू होता है और हमारा जो माशरा है वो भी इसी रिश्ते से बनता है। लेकिन अफ़सोस की बात यह है कि लोगों ने इस रिश्ते का ना सिर्फ मजाक बनाया हुआ है बल्कि इसे एक जो है वो प्रोफेशन बना लिया है कि आप शादी करें, उसके बाद पैसा समेटें, लोगों को बेवकूफ़ बनाएं और आप जो है वो चलते बनें। पहले तो ऐसे जो है वो ज़्यादातर मर्द किया करते थे कि आए, शादी की, पैसे दिखाए, लालच दिखाया, लड़की से शादी की और जिसके बाद चले गए। लेकिन अब जो है हमारे यहाँ ये अलमिया है कि हमारे यहाँ बहुत सी औरतों ने भी जो है वो तंग आकर ये काम शुरू कर दिया है। मसलन अब वो भी ऐसे ही करती हैं कि शादी करती हैं और उसके बाद जो है वो कुछ 8-10 दिन रहती हैं और फिर जो है वो सारा सामान समेटती हैं और डिवोर्स के पेपर्स जो है वो पास रखती हैं या पोस्ट भिजवा देती हैं और उसके बाद जो है वो उन दोनों में तलाक हो जाती है। लेकिन असल मकसद जो होता है उनका वो सारा कुछ समेटना होता है और माल और असबाब जो है वो उनसे लेना होता है और वो लेके तो वो चलते बनते हैं। हम बहुत ही ज़्यादा जो हैं वो मटेरियलिस्टिक हो गए हैं। हमें दुनिया की जो है वो ज़्यादा परवाह है और हम आखिरत को बिल्कुल भूल गए हैं। हम ये भूल गए हैं कि हमने उस खुदा को जान देनी है और हमें उसका हिसाब देना है। हम जो कर रहे हैं ना, हमने उसका हिसाब देना है, लेकिन हम ये बात भूल गए हैं। हिसाब देने की तरफ तो क्या, हम मरने की तरफ भी नहीं आते कि हमने शायद इस दुनिया से जाना भी। हमें लगता है कि बस हमने अब इस दुनिया में आ गए हैं तो हमने यहीं रहना है, हमारी जाने का कोई इंतज़ाम नहीं। लेकिन ये गलत बात है, बहुत गलत है, बहुत ज़्यादती है। लड़के वाले जो ऐसे करते हैं वो भी और जो लड़कियां ऐसे करती हैं वो भी। मेरे हल्का अहबाब में मुझे बहुत से लोगों से जो है ये बात सुनने को मिली है कि उनकी बेटियों के साथ इस तरह हुआ है कि अगले शादी की है बहुत धूमधाम से, बहुत अच्छे तरीके से, और उसके बाद जो है वो सब अपना मालो सामान लेकर जो है वो निकल गए हैं। उन्होंने जहेज़ कुछ दिया है, कुछ रख लिया है। इसी तरह उन्होंने कुछ जो लड़की तरह जो है वो लड़की वाले भी करते हैं कि मतलब अगर उन्होंने अपनी बेटी की शादी इसलिए की है कि हमें इस लड़के से माल असबाब लूटना है तो वो उन्होंने लूटा है और उसके बाद उस लड़के को भी उन्होंने छोड़ दिया है। तो देखा जाए तो ये मियाँ बीवी का जो रिश्ता है ये तो एक समझ लें कि कारोबार बनकर रह गया है। इसमें तो वो खुलूस, वो मोहब्बत, वो उनसियत, वो कुर्बानी का जज्बा तो कहीं है ही नहीं। आपने उनसे पैसों के लिए, एक बंदा शादी कर रहा है, इसी तरह एक औरत पैसों के लालच से जो है शादी कर रही है और एक दूसरे की ज़िंदगियां बर्बाद कर रहे हैं। और आप ये देखें कि औरतें इसी तरह ना जाने कितने निकाह करती हैं। क्या औरतों को इस्लाम में इतने निकाह करने की इजाज़त है? क्या इस्लाम आपको इस चीज़ की इजाज़त देता है कि आप इतने निकाह करें, इसी तरह से आप तलाक दें या आप खुला लें और आप आगे चल पड़ें? आजकल हमारे यहाँ ये भी बहुत टॉपिक ज़ेर बहस है कि खुला के बाद भी जो है वो तलाक नहीं होती जब तक कि वो शौहर ना दे दे। मतलब अदालत कौन होती है जो है वो मियाँ बीवी की तलाक करवाने वाली, जबकि शौहर मौजूद नहीं है। मोस्टली तो वैसे ही होता है कि शौहर की गैर मौजूदगी में जो है वो अदालत आपको खुला दिलवा देती है, लेकिन वो असल में तलाक नहीं होती है।
عورتیں عدت پوری کر لیتی ہیں، پھر اس کے بعد ان کی دوبارہ شادی کر دی جاتی ہے، لیکن یہ سب غلط ہے، ایسا نہیں ہے، یہ ہمارا اسلام نہیں ہے۔ ہمیں اس بارے میں سوچنا ہے، ہمیں اس بارے میں غور و فکر کرنی ہے، ایک دوسرے کو جانیے، پرکھیے، پہچانیے، اور پھر اپنی بیٹی یا بیٹے کا رشتہ کیجیے۔ اور خاص کر میں ان لوگوں سے یہ کہوں گی جنہوں نے یہ فراڈ بنایا ہوا ہے، جو یہ فراڈ بازیاں کر رہے ہیں، جو یہ دھوکے دے رہے ہیں، کہ کیا آپ لوگوں کو اللہ کا خوف نہیں؟ اللہ کے دین اور اس کی حدود کے ساتھ جو مذاق آپ لوگ کر رہے ہیں، کیا یہ مذاق آپ کو جو ہے وہ زیب دیتا ہے؟ کیا جو مذاق آپ اللہ کے بنائے ہوئے قوانین کے ساتھ کر رہے ہیں، اگر اللہ آپ کا مذاق اس دنیا میں بنا دے، پلیز ڈریے اس وقت سے، اس گھڑی سے، اس لمحے سے ڈریے۔ کتنے لوگوں کی بد دعائیں ہیں جو آپ وہ لوگ سمیٹتے ہیں، کتنے ماں باپ جو ہیں وہ پریشان ہوتے ہیں، وہ دکھی ہوتے ہیں، کس طرح ماں باپ اپنی بیٹیوں کی بیٹوں کی شادیاں کرتے ہیں، اور ان کے ساتھ بعد میں جو ہے وہ اس طرح سے حادثات پیش آ جاتے ہیں، ان کے ساتھ اس طرح سے کیا جاتا ہے۔ کیا یہ صحیح بات ہے؟ نہیں، یہ غلط بات ہے، یہ گناہ کبیرہ کے زمرے میں آتا ہے، اللہ کی حدود کے ساتھ بغاوت ہے، اللہ کی حدود کے ساتھ مذاق ہے، اور ہماری اتنی جرت ہے کہ ہم اللہ کی حدود کے ساتھ مذاق کریں؟ کیا ہم اس لائق ہیں؟ کیا ہم اپنے آپ کو اس لائق سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کی حدود سے مذاق کر سکیں؟ ڈریے اس قہر سے جو اس ذات سے آپ کو ملے گا آپ کی ان حدود کی نافرمانیوں کی وجہ سے۔ ان بیٹی والوں کے ساتھ آپ کیا سلوک کرتے ہیں؟ آپ کس کس کے مجرم ہیں؟ آپ ان خواتین کے مجرم ہیں، آپ ان مردوں کے مجرم ہیں، آپ اس معاشرے کے مجرم ہیں، آپ اللہ کے مجرم ہیں۔ انسانوں کی معافیاں تو اللہ تعالیٰ ویسے بھی جب تک انسان نہ معاف کر دیں قبول نہیں کرتا، اور آپ اللہ کے غضب کو للکار رہے ہیں۔ خدا را اس کام سے بچیے، ڈریے، اس وقت سے ڈریے، اللہ کی ذات سے ڈریے، اپنی موت سے ڈریے، اپنے اس قبر کے عذاب سے ڈریے، اور مت کیجیے لوگوں کی بیٹیوں کے ساتھ ایسا، لوگوں کے بیٹوں کے ساتھ ایسا مت کیجیے۔ اور آپ لوگ بھی جب اپنی بیٹیوں کا رشتہ کریں، جب اپنے بچوں کا رشتہ کریں، گاہے بگاہے ان کے گھر جائیں، ان سے ملیں، ان سے جو ہے وہ تعلقات رکھنے کی کوشش کریں۔ مت اس بات میں فارمیلٹی میں پڑیں کہ جی وہ تو جی لڑکے والے ہیں، وہ برا نہ منا لیں، وہ مائنڈ نہ کر جائیں۔ کچھ نہیں ہوگا، آپ پلیز ان کے ساتھ ملیں، رابطہ کریں، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ آپ کے راستے آسان ہوں گے، آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی، آپ کو ان لوگوں کا پتہ چلے گا، اور یہی سب سے ضروری بات ہوتی ہے کہ آپ کو ان لوگوں کا پتہ چلے۔ لہٰذا آپ لوگ پلیز جب بھی اپنی بیٹیوں کی یا بیٹوں کی شادیاں کریں، اچھے طریقے سے چھان بین کریں، تسلی کریں، دیکھیں کہ وہ کون لوگ ہیں، کیسے لوگ ہیں، ان سے ملیں، ان کے گھر آئیں جائیں، ان سے رابطے میں رہیں۔ اور جہاں آپ کو کہیں ہلکی سے بھی بھنک لگے کہ یہ کچھ غلط ہو رہا ہے، یا یہ کچھ غلط کہہ رہے ہیں، یا ہمارے یہاں ایسا نہیں ہوتا، تو پلیز اسی وقت رک جائیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بہت سے اشارے دیتا ہے، لیکن ہم سمجھتے نہیں ہیں، اور پھر بعد میں ہم پچھتاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے ان اشاروں کو سمجھیے، اور اور لوگوں سے جو ہے وہ اچھے طریقے سے رہیے، دھوکہ مت کھائیے اور دھوکہ مت دیجیے۔ دھوکہ دینے والے بھی ہم انسان ہی ہیں، وہ کوئی باہر کی یا اوپر کی مخلوق نہیں ہے، وہ بھی اسی دنیا کے لوگ ہیں جو دھوکہ دیتے ہیں۔ ان کے دھوکے سے بچیے، ان کے شر سے بچیے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں، لائک کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ مزید اگلی ویڈیوز میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔